अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे से पाकिस्तान के सोशल मीडिया से लेकर मेन स्ट्रीम मीडिया तक एक ही बात पर तबर्रा किया जा रहा है कि फैसलाबाद सानहे में बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है। ख़वातीन को वहाँ पर बरहना किया गया, क्लेम यह किया जा रहा है। उनको थप्पड़ मारे गए, उनके कपड़े फाड़े गए। ऐसा तो इंडिया में हम रिपोर्ट करते थे, अब पाकिस्तान के अंदर इस तरह के वाक़यात तवातुर से होने लगे हैं। दिस वॉज द क्लेम। और इससे कुछ दिन पहले एक अफसोसनाक सानहा सियालकोट के अंदर भी पेश आया। बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर वीलॉग्स बनाए। सोशल मीडिया के ऊपर हमारा अब दानिशवर जो तबका है, हमारा मोमबत्ती माफिया है, उन्होंने एक हैजान की कैफियत बपा कर दी कि ये कौन सी रियासत मदीना है जिसके अंदर ख़वातीन को बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। और उन्होंने कोई ऐसी हरकत भी नहीं की थी और मॉब लिंचिंग ऐसी हुई कि तमाम मर्द हज़रात ने उनको दुकान के अंदर बंद किया, उनके साथ फिर ज्यादती के इल्जामात भी लगा दिए गए। देखें, सबसे पहले मैं एक डिस्क्लेमर दे रहा हूं, तशद्दुद किसी के ऊपर भी हो, चाहे वो अकलियती किसी शख्सियत के ऊपर हो, चाहे किसी दूसरे मजहब के मानने वाले के ऊपर हो, चाहे किसी मर्द के ऊपर हो या चाहे किसी खातून के ऊपर हो, तशद्दुद की दुनिया का ना तो कोई कानून इजाजत देता है, ना दुनिया की कोई रियासत इजाजत देती है, ना दुनिया का कोई मजहब इजाजत देता है, ना ही दुनिया का कोई इंसान ये करने पर राजी होगा। जो ये करते हैं वो इंसानों से भी बदतर, जानवरों से भी बदतर और हैवानों से भी बदतर है। उन्हें इंसान कहना ही नहीं चाहिए। ये मैं पहले डिस्क्लेमर दे रहा हूं। लेकिन अपनी पोजीशन का नाजायज फायदा उठाना, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से मजहब का नाजायज फायदा उठाया जाता है, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह अपने ओहदे का नाजायज फायदा उठाया जाता है, बिल्कुल उसी तरह से अपने औरत होने का नाजायज फायदा उठाना भी इंतहाई अफसोसनाक है, उतना ही कंडेमेबल है। मैं कहता हूं जिन लोगों ने इन खवातीन के ऊपर हाथ उठाया हुआ है उनके हाथ काट देने चाहिए, उनको जेल कर देनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आपने वाकया डाइसेक्ट किए बगैर, उसके दोनों अतराफ की स्टोरी देखे बगैर आपने पाकिस्तान का इमेज डिस्टॉर्ट करने की कोशिश किया। तमाम वो मोमबत्ती माफिया, लिबरल माफिया, टीवी पर बैठे हुए दानिशवर, व्लॉगर्स, ब्लॉगर्स, वो सब सबसे पहले कौम से एक्सक्यूज करें, क्योंकि उन्होंने पूरी स्टोरी नहीं देखी है, उन्होंने पूरी स्टोरी रिपोर्ट नहीं की, उन्होंने वन साइडेड स्टोरी रिपोर्ट की। इसमें कोई शक नहीं कि तशद्दुद हुआ है वहां पर, लेकिन स्टोरी के दो रुख हैं। वो दो रुख मैंने आपको कुछ देर पहले मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर एक सीसीटीवी फुटेज शेयर की है। मैंने अपने ट्विटर के ऊपर पूरी सीसीटीवी फुटेज के जरिए वो कहानी बयान कर दी है, लेकिन मैं यहां पर दोबारा से बयान कर देता हूं और मैं अपना लिंक ऊपर शेयर भी कर रहा हूं। मैं इशारा कर देता हूं, लिंक ऊपर शेयर कर रहा हूं, वो आप उसके ऊपर जाकर सीसीटीवी फुटेज देख सकते हैं। सबसे पहले 4 खाना बदोश ख्वातीन जो कि वहां के लोगों के मुताबिक मशहूर हैं कहीं पर भी डकैती करने में, चोरी करने में, उस इलाके के अंदर एक दुकान के अंदर धड़ल्ले से घुसती हैं। दुकान के अंदर की सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक वो एक उनमें से 2 जो हैं वो एक मर्द को काबू करती हैं, एक अंदर घुस जाती है और वहां से चोरी करती है और अपने कपड़ों के अंदर छुपा लेती है। क्या उठाती है ये नहीं पता। दुकानदारों का क्लेम है कि कैश उठाती है और साथ में खाने पीने की अशिया उठाती है और अंदर आर्टिफिशियल ज्वेलरी टाइप की कोई चीज थी वो उठाती है, कीमती अशिया थी वो उठाती है। एक दुकानदार का क्लेम है कि मोबाइल फोन रखे थे वो उठाती है, अंदर जाके घुसती है। दुकानदार एक ही था, लड़का। वो पहले बाहर निकलता है और दरवाजे को बाहर से बंद करने की कोशिश करता है ताकि ये बाहर ना निकल सके। उनमें से धक्के देती हुई ख्वातीन बाहर निकलती हैं, एक अपने कपड़े खुद फाड़ती है। वो मैं सीसीटीवी फुटेज पहले दिखा चुका हूं, आप देख सकते हैं। अपने कपड़े खुद फाड़ती है और जब मर्द उसको रोकता है पीछे हट जाता है। वो कहता है ये क्या कर दिया इसने। अच्छा, वो थोड़ा सा और आगे जाती है, दूसरी खातून को इशारा करती है, वो अपने कपड़े फाड़ती है। अब वो मॉब जो है वो गुस्से में आता है कि एक तरफ इन्होंने चोरी कर दी है, दूसरी तरफ ये अपने कपड़े फाड़ रही हैं। तो उनमें से 1-2 आगे बढ़ते हैं और चपेड़े मारते हैं। दिस इज अनफेयर, अनजस्ट। पुलिस को करना चाहिए जो भी करना है, पुलिस उठा के ले जाए, उनके खिलाफ एफआईआर करे, लेकिन किसी को ये राइट नहीं है कि किसी खातून, मर्द किसी के ऊपर भी हाथ उठाए, उसने गलत किया जो भी किया। लेकिन इस सिचुएशन के अंदर जो दूसरी खातून थी जिसने अपने आधे कपड़े पहने थे, थोड़ा सा आगे जाती है, वो पूरा कमीज उतार कर फेंक देती है। थोड़ी देर बाद अपनी शलवार तक उतार देती है। दूसरी खातून जो नरगे में थी वो जब देखती है कि ये क्या हुआ है,
وہ بھاگتی ہے اور اس کو بھاگتے ہوئے کو پکڑتے ہیں لوگ اور ایک کو اٹھا کر دکان میں بند کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک بندی نے چوری کی ہے، اور آج کل ویسے معاشی حالات ایسے ہیں کہ آپ اپنا گزر بسر نہیں کر پاتے تو کوئی چوری کر کے جاتا ہے تو وہ انہوں نے اپنے طرف سے جو ریئیکٹ کرنا تھا کیا. لینگویج، پیتھیٹک لینگویج یوز ہوئی ہے خواتین کی جانب سے بھی، مردوں نے تو حد ہی کر دی، بہت غلط کیا. جس خاتون نے پہلے کپڑے اتارے تھے، قمیض اتاری، پھر شلوار بھی اتار دی، اس کی دوسرے اینگل سے ویڈیو بن رہی تھی. وہ والی ویڈیو کے کلپس اٹھا اٹھا کر بڑے بڑے ویلاگرز ہیں، بڑے بڑے میڈیا اینکر پرسنز ہیں، بڑی بڑی خواتین ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر موم بتی مافیا کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، انہوں نے تہلکہ مچا دیا کہ دیکھیں جی پاکستان کے اندر بھی موب لنچنگ ایسی ہو، خواتین کی بے حرمتی ہو رہی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا. دوسرے اینگل کی سٹوری نہیں بتائی گئی. اس میں سے ایک بچی تھی کوئی 18-19 سال کی، اس نے چادر لپیٹی ہوئی تھی، وہ جس نے اپنے کپڑے خود اتارے تھے اس نے اس کی چادر بھی اتار دی کہ دیکھو دیکھو اس کو بھی انہوں نے ننگا کر. حالانکہ وہ سچویشن کچھ اور تھی. وہ سچویشن ڈیولپ ہوئی، ایجیٹیشن ڈیولپ ہوئی، اس کو کوئی نہیں رپورٹ کر رہا، اور پھر اس کا امپیکٹ نیشنلی اور انٹرنیشنلی یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر موب لنچنگ مینٹالٹی جو ہے وہ اس حد تک آگے بڑھ چکی ہے کہ خواتین کی عزت تک محفوظ نہیں ہے، اقلیتوں کی عزت تک محفوظ نہیں ہے، دوسرے ممالک سے آئے ہوئے لوگ جو یہاں پر کام کرتے ہیں ان کی زندگیاں محفوظ نہیں ہیں. یہ چیز ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں نے تینوں سی سی ٹی وی فوٹیجز کو جوڑ کر ایک بہترین جو ایکچوئل سٹوری تھی نیوٹرل بندے کی حیثیت سے، اس میں یہ بھی لکھا ہے تشدد کیا گیا ہے، وہ میں نے ٹویٹ بھی کی ہے اور یوٹیوب کے اوپر بھی چڑھائی ہے. اس تمام موم بتی مافیا سے، یہ ہمارے جتنے دانشور حضرات ہیں، عورت کارڈ جو کھیلتے ہیں، ان سب میں سے کسی کو بھی اتنی سی بھی شرم محسوس ہوئی کہ وہ اس واقعے کے اوپر ایکسکیوز کرتے، سوری کرتے، وہ اس واقعے کے اوپر یہ کہتے کہ ہم نے جو رپورٹ کیا وہ غلط تھا، ہم معذرت خواہ ہیں، ہم نے دونوں اینگل سٹوری کے نہیں دکھائے. کتنی غلط بات ہے. دنیا کا کوئی بھی شخص اپنی اتھارٹی کا مس یوز کرے، رپورٹ ہونا چاہیے. مذہب کا مس یوز کرے، رپورٹ ہونا چاہیے. قانون کا مس یوز کرے، رپورٹ ہونا چاہیے. اپنے کارڈ کا مس یوز کرے، رپورٹ ہونا چاہیے. عورت کارڈ کا مس یوز کرے، رپورٹ ہونا چاہیے. لیکن اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ قانون غلط ہے، عورت ہونا غلط ہے، یا انسان ہونا غلط ہے. جس طرح واویلا مچایا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، میں اس کے اوپر ایک اور ویڈیو کروں گا کہ کس طرح قوانین کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جسٹ ٹو ریلیف دیئر اون سینٹیمنٹس. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کے اوپر میں ایک الگ ویڈیو کرنے لگا ہوں کہ یہ گزشتہ 24 گھنٹے سے جو ہمارے میڈیا کے اوپر ڈسکشنز ہو رہی ہیں 295C کو لے کر، وہ کیا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دس آل، یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ انتہائی افسوسناک ہے، بہیمانہ ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن اس کی 3 ڈائمینشنل اس کا جو انالیسس ہے وہ بھی آخر کسی کو کرنا چاہیے تھا نا. وہ کیوں نہیں کیا گیا؟ وائی ناٹ؟ اور ون سائیڈڈ سٹوری کیوں دکھائی گئی؟ مطلب سیاق و سباق سے ہٹ کر کیوں اس کو ریپرزینٹ کیا گیا یا اس کو پیش کیا گیا یا پریزنٹ کیا گیا؟ انتہائی افسوسناک ہے. میں بڑا دل گرفتہ ہوں اس واقعے کے اوپر. نہیں تشدد ہونا چاہیے تھا، خواتین کی رسپیکٹ ہونی چاہیے تھی، کپڑے نہیں اترنے چاہیے تھے. لیکن جنہوں نے خود اتارے ہیں کیا ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی کرے؟ آج کے ولاگ سے اتنا ہی. جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے.